निगरान वज़ीर आला पंजाब का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा इल्जाज मुआलजे की सहूलतों का जायज़ा लिया। मोहसिन नकवी ने कहा कि मरीजों की तादाद के पेश नज़र PIC में नए बेड्स का इजाफा कर रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने एमरजेंसी वार्ड्स और दीगर शोबों का मुआयना किया, मरीजों की इयादत की और PIC में फराहम करदा सहूलतों के बारे में इस्तफसार किया। मरीजों और तीमारदारों ने PIC में फराहम करदा तिब्बी सहूलतों पर इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कि दुखी इंसानियत की खिदमत करने वाले डॉक्टर्स और नर्सिस दीन और दुनिया दोनों कमा रही हैं। दिल के मरीजों की तादाद के पेश नज़र PIC में नए बेड्स का इजाफा भी कर रही हैं। निगरान वज़ीर आला ने इस्तकबालिया काउंटर का भी विजिट किया और मरीजों की सहूलत का जायज़ा लिया। तो खबर दें आपको, मतरूका वक्फ इमलाक की ज़मीन में खुर्दबर्द का ये मुकदमा है। स्पेशल सेंट्रल अदालत ने रहनुमा पीपल्स पार्टी आसिफ हाशमी को बरी कर दिया है। मुलजिम पर इल्ज़ामात के शवाहिद साबित नहीं हुए। स्पेशल सेंट्रल अदालत के जज अब्दुल सत्तार ने बरियत की दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी किया है। फैसले के हवाले से बताएंगे मोहम्मद इशफाक। जी बताइए। मोहम्मद इशफाक से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको खबर दें, मतरूका वक्फ इमलाक की ज़मीन में खुर्दबर्द का ये मुकदमा है। स्पेशल सेंट्रल अदालत ने रहनुमा पीपल्स पार्टी आसिफ हाशमी को बरी कर दिया है। मुलजिम पर इल्ज़ामात के शवाहिद साबित नहीं हुए। स्पेशल सेंट्रल अदालत के जज अब्दुल सत्तार ने बरियत की दरख्वास्त पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की ज़मीन में खुर्दबर्द का ये मुकदमा है। तफसीलात क्या हैं ये बताएंगे मोहम्मद इशफाक। जी बताइए। के तबादले से कोई ताल्लुक साबित नहीं हुआ है। FIA रिपोर्ट में वाज़ेह है कि आसिफ हाशमी ने कोई करप्शन नहीं की है और इसी बुनियाद पर इन्हें मुकदमे से बरी किया जाता है। जी मुकदमे से बरी किया जाता है। इशफाक, तफसीलात बताने के लिए शुक्रिया। लेस्को एयरपोर्ट रोड सब डिवीजन में सेफ्टी मुहिम 11 kV 100 से जायद पोल्स पर डेंजर प्लेट इंस्टॉल कर दी गई। मुख्तलिफ इलाकों में फ्लेक्सीज और बोर्ड्स आवेज़ा किए गए। 11 kV के तमाम H पोल्स पर लगा दिए गए। सार्फिन को बिजली तनसीबात से दूर रहने की भी हिदायत की गई है। क्या हिदायत जारी की गई हैं ये बताएंगे फ़ाहद अमीन हमारे साथ मौजूद हैं। जी फ़ाहद, आपको बताएं कि लेस्को एयरपोर्ट रोड सब डिवीज़न में सेफ्टी मुहिम जारी है। 11 kV के 100 से ज़ायद पोल्स पर डेंजर प्लेट इंस्टॉल कर दी गई हैं, जबकि मुख्तलिफ इलाकों में फ्लेक्सेस और बोर्ड्स को भी आवेज़ा कर दिया गया है। तो आपको बताएं कि लेस्को एयरपोर्ट रोड सब डिवीज़न में सेफ्टी मुहिम इस वक्त जारी है, जबकि 11 kV के 100 से ज़ायद पोल्स पर डेंजर प्लेट इंस्टॉल कर दी गई हैं। मुख्तलिफ इलाकों में फ्लेक्सेस और बोर्ड्स को भी आवेज़ा कर दिया गया है और आगाही मुहिम जारी है। मनाजिर आप टेलीविजन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि 11 kV के 100 से ज़ायद पोल्स पर डेंजर प्लेट इंस्टॉल कर दिए गए हैं। इन्वेस्टिगेशन पुलिस शुमाली छावनी ने शहरी के अंधे कत्ल में मुलविस मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिम से आला कत्ल बरामद कर लिया गया। देखते हैं ये रिपोर्ट। SP इन्वेस्टिगेशन कैंट अरसलान जाहिद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उन्होंने बताया कि इन्वेस्टिगेशन पुलिस शुमाली छावनी ने शहरी के अंधे कत्ल में मुलविस मुलजिम शहजाद को गिरफ्तार कर लिया। मकतूल शम्स शहजाद का साबिक मोहल्लेदार था। शम्स के मुलजिम की बीवी से मरासिम थे, जिसका शहजाद को रंज था। शहजाद ने शम्स को छुरियों के वार करके कत्ल किया। शहजाद जो है उसने अल्टीमेटली अपने इस क्राइम को कन्फेस कर लिया और उसने माना कि उस दिन सुबह को सुबह उसने आकर यहाँ पर इसका शम्स का मर्डर किया था। वजह उसने यही बताई कि पिछले 7-8 साल से उसकी बीवी अनीला के साथ उसका ये ताल्लुक़ था और वो मुख्तलिफ मौक़ों पे उसको इस चीज़ से रोकता भी रहा, लेकिन शम्स जो है वो इस चीज़ से बाज नहीं आ रहा था और इसी वजह से 5-6 महीने पहले वो यहाँ से शिफ्ट हुआ था। दूसरी जानिब मकतूल की बेवा और भाई ने कत्ल की वजह लेन देन का मामला करार दे दिया। मेरा भाई शरीफ बंदा था, किसी के साथ कोई तल्लक नहीं था। मेरे भाई ने कमेटी डाली दिल की तरफ और 1-2 मरतबा कहा कि पैसे दे दो, कहते दे देंगे, बाद में हम कहते नहीं देना। SP इन्वेस्टिगेशन कैंट के मुताबिक मुलजिम से मजीद तहकीकात जारी हैं। सेंट्रल पुलिस ऑफिस में IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से मुत्तहिदा उलमा बोर्ड के वफ़द की मुलाकात हुई है। वफ़द ने मुहर्रमुल हराम के दौरान सूबे भर में सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजामात पर शुक्रिया अदा किया। यौम आशूर पर मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद न करने को काबिल सिताइश करार दे दिया। मुलाकात का अहवाल जानेंगे मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर, बताइए। जी बिल्कुल, सेंट्रल पुलिस ऑफिस में मुत्तहिदा उलमा बोर्ड के वफ़द का उन्होंने दौरा किया और IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से मुलाकात की। चेयरमैन मुत्तहिदा उलमा बोर्ड डॉक्टर राग़िब हुसैन नईमी की क़यादत वफ़द में मौलाना मोहम्मद हुसैन अकबर और इसके अलावा मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी, मौलाना सैयद ज़ियाउल्लाह समेत दीगर जो वफ़द में उलमा शामिल थे। उलमा कराम ने
محرم الحرام کے دوران صوبے بھر میں سیکورٹی کے فروغ انتظامات پر حاجی پنجاب کا شکریہ ادا کیا۔ طویل عرصے بعد پنجاب پولیس کی طرف سے شورائے محرم دوران موبائل سروس کا بند نہ کیا جانا قابل ستائش جو تھا، یہ کہنا تھا مولانا ڈاکٹر راغب حسین نعیمی کا۔ مولانا راغب حسین نعیمی نے مزید کہا کہ پنجاب پولیس فورس کی بہترین عملی اور انتھک محنت کی وجہ سے شورائے محرم محفوظ اور پرامن جو ہے وہ گزرا ہے۔ جی مدثر، تفصیلات بتانے کے لیے شکریہ۔ شہر میں بلند و بالا عمارتوں کی تعمیر کا منصوبہ شہر لاہور کا پہلا ٹوئن ٹاور منصوبہ فائلوں میں کھو گیا۔ جے روڈ پر ٹوئن ٹاور کی تعمیر کے لیے فائل کو بند کر دیا گیا۔ ٹوئن ٹاور کے لیے گلبرگ این بلاک میں سڑکوں کا جال بھی بچھایا گیا تھا۔ کثیر المنزلہ عمارتوں کی تعمیر کے لیے ماضی کی حکومتوں نے اعلانات کیے تھے۔ وجوہات کیا ہیں یہ بتائیں گے زین العابدین، جی بتائیے۔ کنسٹرکشن انڈسٹری کے فروغ اور عمودی تعمیرات کو فروغ دینے کے پلان تو کئی بنائے گئے، مگر ان خوابوں کو عملی جامہ نہ پہنایا جا سکا۔ شہر میں بلند و بالا عمارتوں کی تعمیر کا منصوبہ مطلوبہ نتائج نہ دے سکا۔ کثیر المنزلہ عمارتوں کی تعمیر کے لیے ماضی کی حکومتوں نے اعلان تو کیے مگر عمودی تعمیرات نہ کی۔ اسی طرح شہر لاہور کا پہلا ٹوئن ٹاور منصوبہ فائلوں میں کھو چکا ہے۔ جیز روڈ پر ٹوئن ٹاور کی تعمیر کے لیے فائل کو بند کر دیا گیا ہے، جبکہ ٹوئن ٹاور کے لیے گلبرگ کے این بلاک میں سڑکوں کا جو بچھایا گیا جال ہے اب اس کو کسی اور مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ تحقیقات میں سمر کا انکشاف ہوا کہ 5 سال تک ایل ڈی اے نے بجٹ میں ٹوئن ٹاور کے لیے پیسے مختص کیے۔ اتھارٹی نے کثیر المنزلہ عمارت کی تعمیر کے لیے جعلی سرمایہ کاروں سے بھی رجوع کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ ایل ڈی اے نے بجٹ 2021-22 میں ٹوئن ٹاور کے لیے 1 کروڑ روپے مختص کیے، جبکہ مالی سال 2017-18 میں ٹوئن ٹاور کے لیے 1 کروڑ 91 لاکھ روپے کا بجٹ مختص کیا گیا تھا۔ اسی طرح مالی سال 2018-19، 2019-20 اور 2020-21 میں بھی ٹوئن ٹاور منصوبے کے لیے فنڈز رکھے گئے۔ 5 سال بعد ٹوئن ٹاور منصوبے کو اب بجٹ سے نکال دیا گیا ہے۔ پی سی 1 کے مطابق یہ 28 منزلہ ٹوئن ٹاور کو کمرشل ہب بنایا جانا تھا اور 22 کنال اراضی بھی جیل روڈ پر اس مقصد کے لیے مختص کی گئی۔ یہ منصوبہ پی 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 پروجیکٹ کے تحت تعمیر کیا جانا تھا، مگر منصوبہ کسی بھی حکومت کی ترجیحات میں شامل نہ ہو سکا، جس کی وجہ سے اب اس منصوبے کی فائل کو بند کر دیا گیا ہے۔ ٹوئن ٹاور منصوبہ فائلوں تک محدود رہا۔ زین تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، شکریہ زین۔ سیاسی منظرنامے سے خبر یہ ہے کہ چودھری وسیم اختر رامے کا استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے جہانگیر ترین کے ساتھ ملاقات کی ہے۔ جہانگیر ترین نے چودھری وسیم اختر رامے کو پارٹی میں خوش آمدید کہا ہے اور چودھری نعمان لنگڑیال رائے اسلم بھی ملاقات میں موجود تھے۔ تفصیلات لیں گے لیاقت علی سے، جی بتائیے۔ اب بالکل سابق وائس چیئرپرسن اوورسیز پاکستانی کمیشن پنجاب سے وسیم اختر رامے نے آج استحکام پاکستان پارٹی کے چیئرمین جہانگیر ترین سے ملاقات کی ہے اور استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ تحریک انصاف شامل تھے اور آج انہوں نے اپنے تمام نوجوان ساتھیوں سمیت استحکام پاکستان پارٹی کا حصہ بننے کا اعلان کیا۔ اس موقع پر جہانگیر ترین نے وسیم اختر رامے کا خیر مقدم کیا اور انہیں پارٹی میں افسر پہنایا۔ اس موقع پر اون چودھری نعمان لنگڑیال رائے اسلم بھی موجود تھے۔ جہانگیر ترین کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ہم ملکی استحکام کے لیے کوشاں ہیں۔ استحکام پاکستان پارٹی معیشت کو مستحکم کر کے عوام کو خوشحالی سے ہمکنار کرے گی اور انشاءاللہ بھرپور طریقے سے آئندہ انتخابات کی مہم چلائی جائے گی اور استحکام پاکستان پارٹی قوم کی امیدوں پر ضرور پورا اترے گی۔ جی ٹھیک ہے، لیاقت اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ جشن یوم آزادی بھرپور ملی جوش و جذبے کے ساتھ منانے کا عزم، مرکزی تقریب حضوری باغ میں سجے گی۔ بلدیہ عظمیٰ لاہور اور ضلع انتظامیہ کی تیاریاں جاری ہیں۔ مرکزی تقریب کے مہمان خصوصی نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی ہوں گے۔ دیکھیں گے رپورٹ۔ ضلع انتظامیہ جشن یوم آزادی شایان شان انداز میں منانے کے لیے پرعزم۔ حضوری باغ میں یوم آزادی کی مرکزی تقریب کی ریہرسل 13 اگست کو ہوگی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی تقریب کے مہمان خصوصی ہوں گے۔ 14 اگست کے دن وزیر اعلیٰ پنجاب 8:45 پر مزار اقبال پر حاضری دیں گے۔ 8:55 پر عالمگیر دروازے پر پرچم کشائی ہوگی۔ اسکولوں کے طلبہ ملی نغمے پیش کریں گے۔ 8:58 پر سائرن بجے گا۔ 9:18 پر کمشنر لاہور ڈویژن اور ایڈمنسٹریٹر استقبالیہ پیش کریں گے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی 9:23 پر تقریب سے خطاب کریں گے۔ 14 اگست کی مرکزی تقریب میں 3000 افراد بیوروکریٹ سمیت سرکاری افسران شرکت کریں گے۔ یوم آزادی بھرپور انداز میں منانے کی تیاریاں جاری ہیں۔ آزادی کا جشن نظم و ضبط کے ساتھ منایا جائے گا اور اس کا مزہ بھی تو بالا ہوگا۔ ایک باشعور قوم کی تصویر بھی سامنے آئے گی۔ یہی پیغام دیتے ہوئے ٹریفک پولیس نے قربان لائنز میں بچوں کے ساتھ
तकरीब का एहतमाम किया। अहवाल इस रिपोर्ट में देखिए। कुर्बान लाइन्स ट्रैफिक हेडक्वार्टर्स में जश्न आज़ादी के हवाले से तकरीब का अहतमाम। DIG ट्रैफिक पंजाब मिर्जा फारान बेग की खुसूसी शिरकत। तकरीब में स्कूलों के बच्चे भी शरीक हुए। बच्चों को ट्रैफिक कवानीन के मुतालिक आगाही दी गई। बच्चों ने पोस्टर्स उठाकर पैगाम दिया कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल करते हुए जश्न आज़ादी मनाएंगे। सबको नज़्म व ज़ब्त का मुजाहिरा करना चाहिए। इंशाल्लाह हम रैली निकालेंगे 14 अगस्त के लिए, बहुत जश्न व तशन के मिलाएंगे हम 14 अगस्त को, और बिल्कुल कवानीन के साथ, कवानीन को हम नहीं तोड़ेंगे और इस तरह 14 अगस्त मनाएंगे और एक पुरअमन शहरी की तरह जिस तरह एक आज़ाद कौम 14 अगस्त को मनाती है। कि हेलमेट पहनना चाहिए, ना व्हीलिंग करनी चाहिए, इससे बहुत से हादसा भी हो जाते हैं, ये ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहिए, इस पे बहुत सख्ती हो गई है आजकल। 14 अगस्त हमारे आज़ादी का दिन है, इसलिए हमें अपने दिल से मनाना चाहिए, ना कि हमें कानून को तोड़ना चाहिए। शुक्रिया। DIG मिर्जा फारान बेग ने कहा है कि यौम आज़ादी शानदार अंदाज में मनाएंगे, लेकिन लोगों की आज़ादी और जानो माल का भी ख्याल रखना।